पढ़ाया। किसको पढ़ाया? सहाबा को पढ़ाया, बूढ़े को, जवान को, सबको पढ़ाया, मर्द औरत सबको नुक्ता समझा दिया कि तुम्हारे दिल में अल्लाह से मुलाकात और शहादत की तमन्ना होनी चाहिए। इसलिए तमाम सहाबा को शहादत की तमन्ना हुआ करती थी। फारूक आजम रजी अल्लाह तआला अन्हु हैं, सफर हज से वापस आ रहे हैं, वापसी पे पड़ाव डाला, चांद कभी बदलियों के अंदर है, कभी पूरे आलम को मुनव्वर किए बैठा है, और फिर इस हालत में चांद को मुख्तलिफ हालतों को देखते हुए फरमाया, ए अल्लाह, जैसे चांद मुख्तलिफ हालतों से गुजरता चला जा रहा है, मेरी जिंदगी में भी मुख्तलिफ हालात आते हैं, मैं बूढ़ा हो गया हूं, मेरी ये दुआ पूरी फरमा दीजिए। फिर दुआ फरमाई, अल्लाहुम्मा रज़ुक़नी शहादतुन इंद सबीलिक, या अल्लाह मुझे शहादत अता फरमा अपने रास्ते में। 27 ज़िलहिज्जा को मुसल्ले नबी पर अबू लुलु मजूसी खंजर से हमला करता है, और यकम मुहर्रमुल हराम को हजरत उमर फारूक शहादत के मर्तबे पर फायज हो जाते हैं। ये शहादत का जज्बा देख लीजिए कि जब उमर फारूक रजी अल्लाह तआला अन्हु जैसे बूढ़े के अंदर था, तो जवानों में क्या होगा। फिर दो नन्हे मुजाहिद हमें तारीख में नजर आते हैं। बदर का मैदान है, मुजाहिदीन का नाम है मुआज, दूसरे का नाम है मुअव्वज। बड़े एक दोनों बचपन में हैं, थोड़ा सा एक बड़ा है, दूसरा थोड़ा सा छोटा है। बड़े को नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम इजाजत दे देते हैं कि तुम जिहाद में मेरे साथ शामिल हो सकते हो। छोटे को मना फरमा दिया। छोटे ने कहा कि नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मुझे भी इजाजत दे दीजिए, मेरा बड़ा भाई जा रहा है, मेरे दिल में भी शहादत की तमन्ना है, मैं भी लड़ना चाहता हूँ कुफार को, आपको अकेला छोड़ नहीं सकता, मेहरबानी फरमाइए, मुझे इजाजत दे दीजिए। नबी अलैहिस्सलातु वस्सलाम ने इजाजत न दी। फिर उसने एक अजीब बात नबी अलैहिस्सलातु वस्सलाम के सामने फरमाई कि आप यूं कीजिए, आपने मेरे बड़े भाई को जो जिहाद पर जाने की इजाजत दी, बदर के मैदान को सजाने की इजाजत दी, मैं उससे छोटा हूं, आप यूं कर लीजिए कि उसका और मेरा मुकाबला करवा दीजिए। अगर वो जीत गया तो मैं जिहाद पर नहीं जाऊंगा, अगर मैं जीत गया तो उसके साथ साथ मुझे भी जिहाद पर रवाना कर दीजिए। नबी अलैहिस्सलातु वस्सलाम ने जब ये शौक़े शहादत देखा, जज्बे जिहाद देखा, तो छोटे भाई को भी इजाजत दे दी कि तुम यूं करो, बड़े से कुश्ती करो। ये छोटा मुआज, मुअव्वज दोनों कुश्ती के लिए तैयार होते हैं। छोटा भाई बड़े के कान में कहता है, भाई तुम्हें तो इजाजत मिल चुकी, मैं महरूम रह गया, मैं हजूर नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के साथ नहीं जा सकता, मेहरबानी कर, तू मुझसे बड़ा है, मुझसे जोर भी ज्यादा है, ताकत भी ज्यादा है, तू जीत सकता है, लेकिन मेहरबानी करके तुम झूठ से गिर जाना, मैं तेरे ऊपर सवार हो जाऊंगा, तुम भी जिहाद में चला जाएगा, मैं कुश्ती जीत कर नबी अलैहिस्सलातु वस्सलाम मुझे भी जिहाद में जाने की इजाजत दे देंगे। चुनाचे ये जज्बे जिहाद को देखते हुए जब नबी अलैहिस्सलातु वस्सलाम ने कुश्ती करवाई तो मंसूबे के तहत छोटे भाई ने बड़े भाई को गिरा लिया और उसके सीने पर सवार होकर नबी अलैहिस्सलातु वस्सलाम की तरफ दुआई जो है ना वो सवालिया निशान से देखने लगा कि देखा, मैंने आपसे कहा था कि मैं अगर गिरा लूं तो मुझे जिहाद के मैदान में रवाना कर देंगे, बदर में मुझे साथ ले जाएंगे। तो नबी अलैहिस्सलातु वस्सलाम मुस्कुरा पड़े और कहा कि बड़े के साथ अब छोटा भी जिहाद में रवाना होगा। दोनों भाई गए और दोनों भाइयों ने फिर उसी बदर के मार्के में जामे शहादत को नोश किया। मेरे भाइयों देखो, जब छोटों में ये जज्बे जिहाद हो तो फिर बड़े जवानों में कितना जज्बे जिहाद होगा। अमर बिन जमू भी इरादा कर लिया कि मैं भी जिहाद में जाऊंगा, तो अपनी बीवी से कहने लगे कि मैं जिहाद में जा रहा हूं। तो बीवी ने कहा कि मैं देख रही हूं कि आप भाग कर वापस आ रहे हैं क्योंकि आप लंगड़े हैं। फरमाया नहीं नहीं नहीं, मैं भाग कर वापस नहीं आऊंगा। फरमाया अल्लाह मेरी लाश को भी वापस घर न भेजना। हजूर नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की खिदमत में माजूरी के आलम में पहुंच गए और इजाजत तलब की। नबी अलैहिस्सलातु वस्सलाम ने फरमाया कि तुम्हारे 4 बेटे जिहाद में जा रहे हैं, तुम माजूर भी हो, पीछे बीवी भी है, तुम उसके पास रहो, जिहाद पर न जाओ। लेकिन अदब के साथ इसरार करते रहे। नबी अलैहिस्सलातु वस्सलाम ने बिल्लाखिर इजाजत दे दी। फिर आपने अपने इसरार पर जब इजाजत मिल गई तो फिर जिहाद के मैदान में दलेरी और शुजाअत के वो जौहर दिखाए
کہ پھر شہید بھی ہو گئے. شہادت کے بعد جب ان کی لاش کو اونٹنی پر رکھ کر واپس لانے لگے تو اونٹنی اٹھتی ہی نہیں تھی، وہ واپس جاتی ہی نہیں تھی اور کھڑی نہیں ہوتی تھی. نبی علیہ الصلوۃ والسلام کو اطلاع دی گئی تو اس کی اہلیہ آئیں، اہلیہ سے پوچھا کہ جاتے جاتے عمرو نے تم سے کیا بات کی؟ تو اس نے اہلیہ نے بتایا کہ میں نے یوں کہا تھا کہ تم بھاگ کر واپس آ رہے ہو لنگڑا کر. تو عمر نے اس وقت اللہ سے دعا کی تھی کہ یا اللہ میں تو درکنار، میری لاش کو بھی شہادت کے بعد میرے گھر واپس نہ لوٹانا. نبی علیہ الصلوۃ والسلام نے ارشاد فرمایا کہ عمر کی لاش کبھی بھی واپس اللہ تعالیٰ نہیں بھیجنا چاہیں گے، کیونکہ اس نے دعا کی تھی، شہادت کی دعا تمنا کی تھی. اللہ تعالیٰ نے اس کی شہادت کی تمنا کو قبول فرما لیا. اونٹنی سے اس کو اتار دو، اسی میدان جنگ میں اس کا جنازہ پڑھو اور اس کو دفنا دو، کیونکہ اس کی دعا اللہ تعالیٰ نے قبول فرما لی. جس امت کے معذوروں کی یہ بہادری ہو، یہ شجاعت ہو، یہ دلیری ہو، یہ جذبہ جہاد ہو، اس امت کے نوجوانوں کے اندر جذبہ جہاد کتنا ہوگا. عورتیں بھی جہاد کے میدان میں پیچھے نہیں رہی. ایک صحابیہ تھیں، حضور نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی خدمت میں آ گئیں اور ایک بچہ تھا ان کے پاس، اور آ کر پیش کیا کہ آقا آپ نے جہاد کا اعلان فرمایا ہے، میرے پاس دینے کے لیے کچھ نہیں، یہ میرا ایک بچہ ہے، میں آپ کے لیے لے آئی ہوں، اس بچے کو آپ قبول فرما لیں. آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ اس بچے کا میں کیا کروں گا؟ اس صحابیہ نے فرمایا دیکھ لیں امت کی عورتوں کے اندر جذب جہاد کتنا تھا کہ اس صحابیہ نے عرض کی یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، جہاد کے میدان میں بہت سے صحابی ایسے ہوں گے جن کے پاس ڈھال نہیں ہوگی، دشمن کے وار کو وہ اپنے جسم پر محسوس کریں گے، ڈھال سے وہ محفوظ نہیں رہ سکیں گے. مہربانی فرما لیجئے جس صحابی کے پاس ڈھال نہ ہو اس صحابی کو میرا بچہ استعمال کے لیے دے دیجئے کہ اگر اس کی طرف لپک کر کوئی کافر تلوار کا حملہ کرتا ہے تو ڈھال کے طور پر میرے بچے کو استعمال کر لے. اللہ اکبر. جس امت کی مائیں جذب جہاد سے جن کے دل یوں معمور ہوں، اس امت کے جوانوں کے اندر جذب جہاد کیا ہوگا. ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے اندر جذب ایمانی ہے. بدر کے میدان میں والد اور باپ اپنے بیٹے ابو بکر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے والد بھی شریک تھے. جنگ ختم ہو جاتی ہے، مسلمانوں کو فتح مل جاتی ہے تو والد کہتا ہے کہ بیٹا جو مسلمان نہیں ہوئے تھے انہوں نے کہا کہ بیٹا اس بدر کے میدان میں ایک موقع ایسا آیا تھا کہ تو عین میری تلوار کے نیچے آ گیا، لیکن پھر میرے اندر شفقت پدری عود کر آئی اور میں نے تم پر وار نہیں کیا. تو ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے جذب ایمانی کو دیکھیے کہ ابا جی کہنے لگے کہ ابا جی آپ نے اپنی تلوار کو روک لیا تھا، میرے اوپر وار نہیں کیا تھا، لیکن اگر آپ میری تلوار کے نیچے آتے تو میں اپنی تلوار کو کبھی نہ روکتا، کیونکہ آپ نبی علیہ الصلوۃ والسلام کے دشمن تھے اور میں آپ کی اپنی تلوار سے آپ کا کام تمام کر دیتا. یعنی اپنے ایمان کی طاقت ان کے اندر دیکھیے کہ اپنے والد کو قربان کرنے کے لیے تیار بیٹھے ہیں حضور نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ دشمنی کی وجہ سے.